तुम ही देखा करो, तुम ही मेरा नाम लो। तहफ़्फ़ुज़ अनस से शादी करके वो अपने आप को अपने ताया और कजन से नहीं बचा सका, वो मुझे क्या तहफ़्फ़ुज़ देगा? I'm sorry, मैं ये नहीं कर सकती। खुशी चाचा प्लीज प्लीज चले यहाँ से, बुलाए किसी नर्स को। ये सब अरे बेटा सोच लो, एक बार देख लो ना। मैं जाती हूँ। दादा के चहीते पोते को घर में आने से मना कर दिया। उन्होंने भी सोचा होगा जब उसकी जगह नहीं है तो वो भी नहीं रह सकती। मुझे माफ कर दे खुशी चाचा, मैं यहाँ मजीद रुक कर और गुनहगार नहीं हो सकती। दादा के चहीते को तो देखें कैसे दादा की उंगली पकड़ के अंदर घुसा चला रहा है। ओए, बाहर निकल। मैं अपने अल्फाज दोहराना नहीं चाहता, लेकिन ये अंदर नहीं आएगा। शायान, ये क्या कर रहे हो तुम? भाई इसे रोके। बस कर दे फुप्पो, मेहमान है ना घर में, मेहमान बन के रहे। मैंने वो किया जो मुझे बहुत पहले कर लेना चाहिए था, नहीं तो इसकी ये जरूरत नहीं होती। क्या किया आपने? नहीं तो हम नहीं जा रहे। मैं क्यों जाऊं? एक्सीडेंट हो गया, खुदा का शुक्र है बच्चा बच गया। हमने माफी मांगी, शुक्र ने माफ कर दिया। और नहीं बढ़ाने मुझे उनसे मजीद ताल्लुकात, बस खत्म बात। मेरे अब्बा को भी बुला दो, मेरे अब्बा को बुला दो। तुम्हारे मैं बुला रही फिनिशर, मेरे अब्बा मर गए। तुम जो कुछ करोगे ना उसमें मजीद तुम दोनों की बदनामी होगी। जिस विश उसको होश आ जाए यार। इतनी देर क्यों लग रही है, होश क्यों नहीं आ रहा? अनस, कब से तुम्हारे पप्पो का फोन आ रहा है, उनसे बात कर लो प्लीज। उन्हें बता तो नहीं दिया क्या हुआ है, हम कहाँ है? हाँ मैंने तो बता दिया। डॉक्टर साहब, सीवियर स्ट्रेस की वजह से पेशेंट वैसोवैगल शॉक में है। ओह गॉड। और राइट हैंड की मूवमेंट में भी प्रॉब्लम है। हाँ वो राइट साइड पर तो गिरी थी। डॉक्टर साहब होश में तो आ गई है ना? देखिए होश में तो आ गए, बट इतनी एक्टिवनेस नहीं है। फिलहाल हमने उन्हें अंडर ऑब्जर्वेशन रखा है जब तक कि उनका हार्ट रेट नॉर्मल नहीं हो जाए। बाय द वे, आप लोगों में से आरिफ कौन है? क्योंकि होश में आने के बाद वो उनका नाम ले रही थी। तुम लोग एक काम करो, घर जाओ और भाई को सब कुछ बता दो कि मेरे साथ अभी क्या हुआ है। तुम्हारे भाई का फोन आ रहा है। हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहां मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बल आखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ।
مریم کی شادی ہو جاتی ہے، حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پورے اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا۔ کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے۔ ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کی بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان اکثر اس میز پر بیٹھا ہوتا ہے جہاں مریم روز آ کر کتابیں رکھتی ہے۔ پہلے سلام، دعا، پھر مختصر باتیں، پھر لمبی گفتگو، اور پھر آہستہ آہستہ دونوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ صرف دوستی کافی نہیں رہی۔ ایک دن حسن ہمت کر کے کہتا ہے مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسان۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کے اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے احسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے یہ محبت وقفی ہوتا ہے، مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔ مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پورے اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا۔ کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے۔ ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کی بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان
अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बलाखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। मरियम की शादी हो जाती है। हसन ख़ुद को पढ़ाई और काम में दफन कर देता है। साल गुजरते हैं। हसन अपनी मेहनत से एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है। इधर मरियम की ज़िंदगी वैसी नहीं होती जैसी इसने सोची थी। शौहर लापरवाह, रिश्ता बेरूह और ज़िंदगी खामोश। वो अक्सर सोचती है, काश मैं उस दिन डट जाती। एक सेमिनार में सालों बाद हसन और मरियम फिर आमने सामने होते हैं। हसन अब पूरे एतमाद मजबूत और कामयाब होता है। मरियम की आंखें उसे देखती है, फिर उसको देखते ही इनकी आंखें भर आती है। मरियम इस तरह से कहती, तुम बहुत बदल गए हो हसन। हसन नरमी से जवाब देता, हाँ कुछ लोग बदल जाते हैं और कुछ ज़िंदगी बदल देती है। खामोशी में बहुत कुछ कहा जा चुका है। मरियम की आंखों में आंसू होते हैं। अगर वक्त पीछे जा सकता तो मैंने तुम्हें ना छोड़ती। हसन गहरी सांस लेकर कहता है, कुछ रास्ते वक्त पर ना चुने जाते, वो याद बन जाते हैं, तकदीर नहीं। मरियम समझ जाती है कि मोहब्बत ज़िंदा है, मगर अब रास्ते बदल चुके हैं। दोनों खामोशी से एक दूसरे को आखिरी बार देखते हैं और अलग हो जाते हैं। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहाँ सच साबित होता है कि हर मोहब्बत का अंजाम मिलाप नहीं होता। कुछ मोहब्बतें सिर्फ याद बनकर ज़िंदा रहती है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बलाखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। मरियम की शादी हो जाती है। हसन ख़ुद को पढ़ाई और काम में दफन कर देता है। साल गुजरते हैं। हसन अपनी मेहनत से एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है। इधर मरियम की ज़िंदगी वैसी नहीं होती जैसी इसने सोची थी। शौहर लापरवाह, रिश्ता बेरूह और ज़िंदगी खामोश। वो अक्सर सोचती है, काश मैं उस दिन डट जाती। एक सेमिनार में सालों बाद हसन और मरियम फिर आमने सामने होते हैं। हसन अब पूरे एतमाद मजबूत और कामयाब होता है। मरियम की आंखें उसे देखती है, फिर उसको देखते ही इनकी आंखें भर आती है। मरियम इस तरह से कहती, तुम बहुत बदल गए हो हसन। हसन नरमी से जवाब देता, हाँ कुछ लोग बदल जाते हैं और कुछ ज़िंदगी बदल देती है।
خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا، کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے، ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کے بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان اکثر اس میز پر بیٹھا ہوتا ہے جہاں مریم روز آ کر کتابیں رکھتی ہے۔ پہلے سلام، دعا، پھر مختصر باتیں، پھر لمبی گفتگو، اور پھر آہستہ آہستہ دونوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ صرف دوستی کافی نہیں رہی۔ ایک دن حسن ہمت کر کے کہتا ہے مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسان۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کہ اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے احسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے یہ محبت وقتی ہوتا ہے۔ مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔ مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں۔ حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پر اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا، کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے، ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کے بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان اکثر اس میز پر بیٹھا ہوتا ہے جہاں مریم روز آ کر کتابیں رکھتی ہے۔ پہلے سلام، دعا، پھر مختصر باتیں، پھر لمبی گفتگو، اور پھر آہستہ آہستہ دونوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ صرف دوستی کافی نہیں رہی۔ ایک دن حسن ہمت کر کے کہتا ہے مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسان۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کہ اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے احسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے یہ محبت وقتی ہوتا ہے۔ مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔
مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے، میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی، مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے، اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے، کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پورے اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی، تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا، ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے، کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے، مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا۔ کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے۔ ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کی بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان اکثر اس میز پر بیٹھا ہوتا ہے جہاں مریم روز آ کر کتابیں رکھتی ہے۔ پہلے سلام دعا، پھر مختصر باتیں، پھر لمبی گفتگو، اور پھر آہستہ آہستہ دونوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ صرف دوستی کافی نہیں رہی۔ ایک دن حسن ہمت کر کے کہتا ہے، مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے، میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسان۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کے اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے حسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے، یہ محبت وقتی ہوتا ہے، مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔ مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے، میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی، مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے، اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے، کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پورے اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی، تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا، ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے، کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے، مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا۔ کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बलाखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। मरियम की शादी हो जाती है। हसन ख़ुद को पढ़ाई और काम में दफन कर देता है। साल गुजरते हैं। हसन अपनी मेहनत से एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है। इधर मरियम की ज़िंदगी वैसी नहीं होती जैसी इसने सोची थी। शौहर लापरवाह, रिश्ता बेरूह और ज़िंदगी खामोश। वो अक्सर सोचती है, काश मैं उस दिन डट जाती। एक सेमिनार में सालों बाद हसन और मरियम फिर आमने सामने होते हैं। हसन अब पूरे एतमाद, मजबूत और कामयाब होता है। मरियम की आंखें उसे देखती है, फिर उसको देखते ही इनकी आंखें भर आती है। मरियम इस तरह से कहती, तुम बहुत बदल गए हो हसन। हसन नरमी से जवाब देता, हाँ, कुछ लोग बदल जाते हैं और कुछ ज़िंदगी बदल देती है। खामोशी में बहुत कुछ कहा जा चुका है। मरियम की आंखों में आंसू होते हैं। अगर वक्त पीछे जा सकता तो मैंने तुम्हें ना छोड़ती। हसन गहरी सांस लेकर कहता है, कुछ रास्ते वक्त पर ना चुने जाते, वो याद बन जाते हैं, तकदीर नहीं। मरियम समझ जाती है कि मोहब्बत ज़िंदा है, मगर अब रास्ते बदल चुके हैं। दोनों खामोशी से एक दूसरे को आखिरी बार देखते हैं और अलग हो जाते हैं। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहाँ सच साबित होता है कि हर मोहब्बत का अंजाम मिलाप नहीं होता। कुछ मोहब्बतें सिर्फ याद बनकर ज़िंदा रहती है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बलाखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। मरियम की शादी हो जाती है। हसन ख़ुद को पढ़ाई और काम में दफन कर देता है। साल गुजरते हैं। हसन अपनी मेहनत से एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है। इधर मरियम की ज़िंदगी वैसी नहीं होती जैसी इसने सोची थी। शौहर लापरवाह, रिश्ता बेरूह और ज़िंदगी खामोश। वो अक्सर सोचती है, काश मैं उस दिन
डट जाती। एक सेमिनार में सालों बाद हसन और मरियम फिर आमने सामने होते हैं। हसन अब पूरे एतमाद मजबूत और कामयाब होता है। मरियम की आंखें उसे देखती है, फिर उसको देखते ही इनकी आंखें भर आती है। मरियम आहिस्ता से कहती, तुम बहुत बदल गए हो हसन। हसन नरमी से जवाब देता, हाँ कुछ लोग बदल जाते हैं और कुछ ज़िंदगी बदल देती है। खामोशी में बहुत कुछ कहा जा चुका है। मरियम की आंखों में आंसू होते हैं। अगर वक्त पीछे जा सकता तो मैंने तुम्हें ना छोड़ती। हसन गहरी सांस लेकर कहता है, कुछ रास्ते वक्त पर ना चुने जाते, वो याद बन जाते हैं, तकदीर नहीं। मरियम समझ जाती है कि मोहब्बत ज़िंदा है मगर अब रास्ते बदल चुके हैं। दोनों खामोशी से एक दूसरे को आखिरी बार देखते हैं और अलग हो जाते हैं। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहाँ सच साबित होता है कि हर मोहब्बत का अंजाम मिलाप नहीं होता। कुछ मोहब्बतें सिर्फ याद बनकर ज़िंदा रहती है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन हसन हिम्मत करके कहता है, मरियम मेरे पास दौलत नहीं, बड़ा घर नहीं, लेकिन एक सच्चा दिल है, क्या ये काफ़ी होगा? मरियम मुस्कुराकर जवाब देती है, मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम्हारी नीयत है हसन। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। मरियम के घर वालों के इस रिश्ते का इल्म होता है। मरियम का बाप एक बड़ा बिजनेसमैन होता है और उसे एहसान के सादा नौकरी मंजूर नहीं होती। वो सख्त लहजे में कहता है, ये मोहब्बत वक्फी होता है। मरियम ज़िंदगी फैसों से चलती है। मरियम कोशिश करती है, लड़ती है, मगर घर वाले इसके एक नहीं सुनते। बलाखिर उसकी मंगनी एक अमीर लड़के से तय कर दी जाती है। मरियम रोते हुए हसन से कहती है, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, मगर मेरे पास हिम्मत नहीं कि सबसे लड़ सकूं। हसन का दिल टूट जाता है, मगर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहते, अगर तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। मरियम की शादी हो जाती है। हसन ख़ुद को पढ़ाई और काम में दफन कर देता है। साल गुजरते हैं। हसन अपनी मेहनत से एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है। इधर मरियम की ज़िंदगी वैसी नहीं होती जैसी इसने सोची थी। शौहर लापरवाह, रिश्ता बेरूह और ज़िंदगी खामोश। वो अक्सर सोचती है, काश मैं उस दिन डट जाती। एक सेमिनार में सालों बाद हसन और मरियम फिर आमने सामने होते हैं। हसन अब पूरे एतमाद मजबूत और कामयाब होता है। मरियम की आंखें उसे देखती है, फिर उसको देखते ही इनकी आंखें भर आती है। मरियम आहिस्ता से कहती, तुम बहुत बदल गए हो हसन। हसन नरमी से जवाब देता, हाँ कुछ लोग बदल जाते हैं और कुछ ज़िंदगी बदल देती है। खामोशी में बहुत कुछ कहा जा चुका है। मरियम की आंखों में आंसू होते हैं। अगर वक्त पीछे जा सकता तो मैंने तुम्हें ना छोड़ती। हसन गहरी सांस लेकर कहता है, कुछ रास्ते वक्त पर ना चुने जाते, वो याद बन जाते हैं, तकदीर नहीं। मरियम समझ जाती है कि मोहब्बत ज़िंदा है मगर अब रास्ते बदल चुके हैं। दोनों खामोशी से एक दूसरे को आखिरी बार देखते हैं और अलग हो जाते हैं। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहाँ सच साबित होता है कि हर मोहब्बत का अंजाम मिलाप नहीं होता। कुछ मोहब्बतें सिर्फ याद बनकर ज़िंदा रहती है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, कहानी शुरू होती है हसन से। एक मेहनती, सादा और ख्वाब देखने वाला नौजवान जो एक छोटी सी नौकरी के साथ अपने वालिदीन और ख़ुद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है। दूसरी तरफ है मरियम, एक तालीमी याफ्ता, बावकार और हसास लड़की जो ज़िंदगी में मोहब्बत भी चाहती है और इज़्ज़त भी। दोनों की मुलाकात एक लाइब्रेरी में होती है। हसन अक्सर इस मेज़ पर बैठा होता है जहाँ मरियम रोज़ आकर किताबें रखती है। पहले सलाम दुआ, फिर मुख्तसर बातें, फिर लंबी गुफ्तगू, और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों को एहसास हो जाता है कि सिर्फ दोस्ती काफ़ी नहीं रही। एक दिन
حسن ہمت کر کے کہتا ہے مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسن۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کے اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے احسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے یہ محبت وقفی ہوتا ہے، مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔ مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی، مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ بے روح اور زندگی خاموش۔ وہ اکثر سوچتی ہے کاش میں اس دن ڈٹ جاتی۔ ایک سیمینار میں سالوں بعد حسان اور مریم پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ حسان اب پورے اعتماد، مضبوط اور کامیاب ہوتا ہے۔ مریم کی آنکھیں اسے دیکھتی ہے، پھر اس کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ مریم آہستہ سے کہتی تم بہت بدل گئے ہو حسان۔ حسان نرمی سے جواب دیتا ہاں کچھ لوگ بدل جاتے ہیں اور کچھ زندگی بدل دیتی ہے۔ خاموشی میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ اگر وقت پیچھے جا سکتا تو میں نے تمہیں نہ چھوڑتی۔ حسان گہری سانس لے کر کہتا ہے کچھ راستے وقت پر نہ چنے جاتے، وہ یاد بن جاتے ہیں، تقدیر نہیں۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ محبت زندہ ہے، مگر اب راستے بدل چکے ہیں۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو آخری بار دیکھتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ یہاں سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہر محبت کا انجام ملاپ نہیں ہوتا۔ کچھ محبتیں صرف یاد بن کر زندہ رہتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی شروع ہوتی ہے حسان سے۔ ایک محنتی، سادہ اور خواب دیکھنے والا نوجوان جو ایک چھوٹی سی نوکری کے ساتھ اپنے والدین اور خود کے بہتر مستقبل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہے مریم، ایک تعلیمی یافتہ، باوقار اور حساس لڑکی جو زندگی میں محبت بھی چاہتی ہے اور عزت بھی۔ دونوں کی ملاقات ایک لائبریری میں ہوتی ہے۔ حسان اکثر اس میز پر بیٹھا ہوتا ہے جہاں مریم روز آ کر کتابیں رکھتی ہے۔ پہلے سلام دعا، پھر مختصر باتیں، پھر لمبی گفتگو، اور پھر آہستہ آہستہ دونوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ صرف دوستی کافی نہیں رہی۔ ایک دن حسن ہمت کر کے کہتا ہے مریم میرے پاس دولت نہیں، بڑا گھر نہیں، لیکن ایک سچا دل ہے، کیا یہ کافی ہوگا؟ مریم مسکرا کر جواب دیتی ہے میرے لیے سب سے بڑی دولت تمہاری نیت ہے حسن۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ مریم کے گھر والوں کے اس رشتے کا علم ہوتا ہے۔ مریم کا باپ ایک بڑا بزنس مین ہوتا ہے اور اسے احسان کے سادہ نوکری منظور نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہے یہ محبت وقفی ہوتا ہے، مریم زندگی فیصوں سے چلتی ہے۔ مریم کوشش کرتی ہے، لڑتی ہے، مگر گھر والے اس کے ایک نہیں سنتے۔ بالآخر اس کی منگنی ایک امیر لڑکے سے طے کر دی جاتی ہے۔ مریم روتے ہوئے حسان سے کہتی ہے میں تم سے جدا نہیں ہونا چاہتی، مگر میرے پاس ہمت نہیں کہ سب سے لڑ سکوں۔ حسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، مگر وہ زبردستی مسکرا کر کہتے اگر تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ مریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ حسان خود کو پڑھائی اور کام میں دفن کر دیتا ہے۔ سال گزرتے ہیں، حسان اپنی محنت سے ایک کامیاب بزنس مین بن جاتا ہے۔ ادھر مریم کی زندگی ویسی نہیں ہوتی جیسی اس نے سوچی تھی۔ شوہر لاپرواہ، رشتہ